एक दिन हजरत बाबा फरीद गंज शकर दरख्त के नीचे अपने साथियों और मुरीदों से गुफ्तगू कर रहे थे कि एक हिंदू औरत अपने सर पर दूध का बर्तन रखे हुए इधर आ निकली। हजरत बाबा फरीद ने रस्म दरवेशी के मुताबिक इस बुत परस्त औरत की खैर व आफियत दरियाफ्त की। हिंदुओं की नजर में वो एक पंजात से ताल्लुक रखने वाली औरत थी, इसलिए कोई भी शख्स इससे इंसानी लहजे में गुफ्तगू नहीं करता था। जब उसने एक दूसरे मजहब के मानने वाले बुजुर्ग शख्स की तरफ से बराबरी का सलूक देखा तो अपनी हालत जार बयान करने लगी। कहने लगी, मेरा ताल्लुक अजोदन में बसने वाले गवालों के खानदान से है। बाप दादा दूध फरोख्त करके अपना पेट पाला करते थे। मेरा शौहर मर चुका है और मैं बरसों से दूध फरोख्त करके अपने बच्चों की परवरिश कर रही हूँ। पहले जिंदगी पर सुकून था, मगर कुछ दिनों से एक अजीब व गरीब मुसीबत का शिकार हूँ। ये कहकर गवालन इधर उधर देखने लगी जैसे वो किसी से खौफजदा हो। हजरत बाबा फरीद ने औरत की ज़हनी कश्मकश को महसूस करते हुए फरमाया, तुम बेखौफ व खतरा अपने दिल की बात कह डालो। हम लोग मुसलमान होते हुए भी तुम्हारे गम गुसार हैं। हमारा मजहब दुनिया के हर मजलूम की हिमायत करता है। हजरत बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह की शफकत और मोहब्बत का मुजाहिरा देखकर हिंदू औरत ने वो राज कह डाला जिसे बयान करते हुए उसकी जबान कांप रही थी। हिंदू औरत ने कहा, कुछ दिन से ऐसा हो रहा है कि यहाँ के चंद जोगी और जादूगर मुझे परेशान कर रहे हैं। वो रोजाना मुतालबा करते हैं कि सारा दूध उन्हें दे दिया जाए। कुछ दिन तक तो मैंने ऐसा ही किया, मगर जब मैंने उनसे दूध की कीमत तलब की तो जोगियों ने बड़ी बेरहमी से जवाब दिया कि वो लोग जो चीज़ खरीदते हैं इसकी कीमत अदा नहीं करते। मैंने आइंदा दूध देने से इनकार किया तो वो लोग बद्दुआ देने लगे कि अगर हमें दूध नहीं देगी तो तेरा दूध इस काबिल ही नहीं रहेगा कि कोई दूसरा खरीद सके। मैंने जादूगर्दों की इस धमकी को कोई अहमियत नहीं दी और वापस चली आई। फिर जब दूसरे दिन दूध फरोख्त करने गाँव गई तो मेरी हैरत की कोई इंतहा न रही। दूध के तमाम बर्तन कीड़ों से भरे हुए थे। मैंने इसे इत्तेफाक समझा, मगर दूसरे दिन भी यही वाक़या पेश आया। मजबूर होकर मैं दोबारा इन जोगियों के पास गई और उनसे रो रो कर इल्तिजा की कि निफ दूध वो ले लें और बाकी मेरे बच्चों के लिए छोड़ दें। मगर इन जालिमों पर मेरी गिरिया विजारी का कोई असर नहीं हुआ। फिर एक दिन इन जादूगरों के चेले मेरे घर आए और बड़े सफकाना अंदाज में कहने लगे, गुरु का हुक्म है कि अगर हमें दूध फराम नहीं करेगी तो पहले तेरे सारे जानवर मर जाएंगे, फिर हम तेरे बच्चों को अपने कहर व गजब का निशाना बनाएंगे। तू जिन बच्चों की खातिर दर बदर भटकती है वो कुछ दिन बाद इस दुनिया में नहीं रहेंगे। आखिर बच्चों की मोहब्बत ने मुझे मजबूर कर दिया। मैं कई माह से इन जालिमों को दूध फराहम कर रही हूँ और गांव वालों से कर्ज लेकर अपनी जिंदगी के दिन पूरे कर रही हूँ। आखिर गांव वाले भी कहाँ तक कर्ज देंगे। ये कहकर वो दूध फरोश रोने लगी और अपने दामन से आंसू खुश्क करने लगी। हजरत बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह ने एक मजलूम औरत के दुखों की दास्तान सुन कर फरमाया, सब्र करो, तुम्हारी मुसीबत के दिन गुजरने ही वाले हैं। अचानक दूध फरोश औरत घबराए हुए लहजे में कहने लगी, मेरी तो जिस तरह गुजर जाएगी, मगर तुम लोग बहुत शरीफ हो। आज तुम्हें इन दरख्तों के नीचे देखा तो चली आई। मेरी तरह तुम लोग भी गरीब हो। मैं तुम्हें ये बताने आई थी कि कहीं वो जालिम जादूगर इधर का रुख न करें और फिर तुम इनकी जफाकारियों का निशाना न बन जाओ। औरत की सादा दिली काबिल दीद थी। वो अपनी परेशानियों को भूलकर जादूगरों के मुमकिन इकदाम से बचाने आई थी। हजरत बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह इस दूध फरोश औरत के खुलूस से बहुत ज्यादा मुतासिर हुए और फरमाने लगे, तुम एक सादा औरत हो, हम फकीरान बेनवा तुम्हारे इस खुलूस को हमेशा याद रखेंगे। वैसे तुम भी याद रखो कि जब तक अल्लाह की तरफ से कोई मुसीबत इंसान का मुकद्दर न बन जाए उस वक्त तक दुनिया की कोई ताकत इसे जर्रा बराबर भी नुकसान नहीं पहुंचा सकती। अगर तुम जोगियों और जादूगरों के बजाय अपने दिल में खुदा का खौफ पैदा कर लो तो तुम खुद भी महफूज रहोगी, तुम्हारे बच्चे भी और तुम्हारे जानवर भी महफूज रहेंगे। तुम भगवान की बात करते हो। दूध फरोश औरत ने हैरत ज़दा लहजे में कहा, मैं तो उसे रोज ही याद करती हूँ, मगर मेरे दुखों में कोई कमी नहीं आती। हजरत बाबा फरीद ने कहा, तुम जिस भगवान की पूजा करती हो वो तो खुद एक बेजान मुजस्मा है। वो अपनी जगह जुम्बिश भी नहीं कर सकता। वो किसी के काम क्या आएगा। मैं जिस खुदा की बात कर रहा हूँ वो अपनी जात में तन्हा है, कोई इसका शरीक नहीं और इस कदर कुदरत वाला है कि सारी दुनिया के इंसान मिलकर भी इसके फैसले को तब्दील नहीं कर सकते। तुम इसी खुदा को पुकारो, वो तुम्हें इन दो चार
شر پسند جوگیوں سے نہیں دنیا بھر کے ستم گروں سے نجات دے گا۔ ابھی حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ اس ہندو عورت سے یہ گفتگو کر ہی رہے تھے کہ سامنے سے عجیب حلیے کے لوگ آتے ہوئے نظر آئے۔ جیسے ہی آنے والوں پر عورت کی نظر پڑی وہ دہشت زدہ ہو کر حضرت بابا فرید سے کہنے لگی، یہ انہی جادوگروں کے چیلے ہیں، آج مجھے تمہارے پاس کچھ دیر ہو گئی تو میری تلاش میں یہاں تک آ پہنچے۔ حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ نے عورت کو خوفزدہ دیکھ کر فرمایا، تم میری مہمان ہو اسی لیے تمہیں ہراساں ہونے کی ضرورت نہیں، میں خود ان لوگوں کو جواب دے دوں گا۔ جادوگروں کے چیلوں نے آتے ہی غیظ و غضب کا مظاہرہ کیا اور قہرناک لہجے میں عورت سے کہنے لگے، تم یہاں آرام سے بیٹھی باتیں کر رہی ہو اور گروجی دودھ کا انتظار کر رہے ہیں، آج تیری خیر نہیں، اس دن تو میں نے تجھے روک لیا تھا۔ حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ نے جوگیوں کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا، تم بھی بیٹھو۔ ابھی فضا میں ایک مدد خدا کے الفاظ کی گونج باقی تھی کہ جوگیوں پر سختہ طاری ہو گیا اور وہ اس طرح زمین پر بیٹھ گئے جیسے کسی غیبی ہاتھ نے انہیں زنجیریں پہنا دی ہوں۔ کچھ دیر بعد جوگیوں کی دوسری ٹولی آئی۔ حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ نے ان سے بھی وہی فرمایا، بیٹھ جاؤ، اور وہ بھی سر جھکا کر بیٹھ گئے۔ الغرض گرو نے اپنے تمام چیلوں کو بھیجا، وہ سب کے سب اس طرح بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے سر جھکا کر بیٹھ گئے جیسے انہیں کسی طاقتور مقناطیس نے جکڑ لیا ہو۔ آخر میں جوگیوں کا گرو اپنے چیلوں کو ڈھونڈتا ہوا ادھر آ نکلا۔ گرو نے اپنے چیلوں سے کہا، تم لوگ یہاں کیا کر رہے ہو؟ گرو نے غضبناک ہو کر اپنے شاگردوں کی طرف دیکھا۔ حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، انہیں میں نے قید کر لیا ہے، اب یہ کہیں نہیں جا سکتے۔ گرو نے کہا، کون ہے اس دنیا میں جو میرے چیلوں کو قید کر سکے؟ گرو نے انتہائی غرور و تکبر کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہا اور پھر بلند آواز میں اپنے منتر پڑھنے لگا۔ حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، اب تیرا کوئی منتر نہیں چلے گا۔ حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، کفر کے دن پورے ہو چکے۔ گرو پر عجیب سی کیفیت طاری ہو گئی تھی، وہ چیخ چیخ کر منتر پڑھنے لگا، بدی کی تمام طاقتوروں کو پکارتا رہا مگر آج کوئی اس کا مددگار نہیں تھا۔ آخر گرو نے حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ کے قدموں پر سر رکھ دیا اور اپنے چیلوں کی رہائی کے لیے التجا کرنے لگا۔ حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ نے کہا، تیرے شاگردوں کو صرف ایک شرط پر رہائی مل سکتی ہے کہ تو انہیں لے کر یہاں سے دور چلا جا۔ حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ نے پرجلال لہجے میں فرمایا، اگر آئندہ تو نے مخلوق خدا کو تنگ کیا تو پھر تجھ پر خدا کی زمین تنگ ہو جائے گی۔ گرو بہت دیر تک حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ سے معافی مانگتا رہا اور پھر اپنے چیلوں کو لے کر اجودن کی حدود سے نکل گیا۔ گرو کے جانے کے بعد حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ اسی جگہ پر اقامت گزار ہو گئے اور پورا قصبہ آپ کی اس کرامت کے شور سے گونجنے لگا۔ نتیجتاً سینکڑوں بت پرست حلقہ اسلام میں داخل ہو گئے۔ اجودن میں یہ آپ رحمۃ اللہ علیہ کی پہلی روحانی فتح تھی۔ حوالہ سیرت حضرت بابا فرید گنج شکر۔ دوستو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ